अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। इंतहाई मुख्तसर वक्त में अपने चंद जुमले पेश करूँगा। जब भी जुमला अच्छा लगेगा मोहब्बत से बुलंद आवाज़ से कहना पड़ेगा सुभान अल्लाह। कि उनकी हमदों का कभी लब से हवाला न गया, उनकी हमदों का कभी लब से हवाला न गया। जिंदगियां बीत गई फिर भी उजाला ना गया। जिंदगियां बीत गई फिर भी उजाला ना गया। और मैंने एक बार कहा कि झोली मेरी खाली है, इतना मेरे अल्लाह ने दिया मुझसे संभाला ना गया। इतना मेरे अल्लाह ने दिया मुझसे संभाला ना गया। इतना मेरे अल्लाह ने दिया मुझसे संभाला ना गया। और क्यों ना कहता जामा कहना पड़ेगा कि रब्बा तेरा नबी नाल प्यार वेख्या। मैंने बिल्कुल 2 से 3 जुमले पढ़ने हैं इंशाल्लाह। मैंने आगे मंडी उस्मान वाले में एक महफिल हमदोनाथ का प्रोग्राम है, उधर हाज़री लगवानी है, तो मैंने 2-3 जुमले पढ़ने हैं। जब भी कोई जुमले सभी अच्छे होंगे मैं दोबारा फिर पढ़ूंगा। आपने मोहब्बत से बुलंद आवाज़ से कहना है सुभान अल्लाह। कि रब्बा तेरा नबी नाल प्यार वेख्या, सब नाल सोना तेरा यार वेख्या। सब नालों सोना तेरा यार वेख्या, सब नालों सोना तेरा यार वेख्या। किवें करां जिक्र ओदे हुस्नो जमाल दा, किवें करां जिक्र ओदे हुस्नो जमाल दा। कोई भी नसानी बीबी आमना दे लाल दा, कोई भी नसानी बीबी आमना दे लाल दा। फुल खिड़ दे जा लब खोले, फुल खिड़ दे जा लब खोले। केड़ा ओदी रीस करे जिद मुँह विचों रब बोले। और किवें करां जिक्र ओदे हुस्नो जमाल दा, कोई भी नसानी बीबी आमना दे लाल दा। कोई भी नसानी बीबी आमना दे लाल दा। फलकां दा चन्न ताबेदार वेख्या, फलकां दा चन्न ताबेदार वेख्या। कि चन्न दी सतह ते जामना होर गल, चन्न तोड़ विखामना होर गल। पानी जमीन चो हर कोई कढ लेंदा, उंगलां चो चलावना होर गल। पानी जमीन चो हर कोई कढ लेंदा, उंगलां चो चलावना। इंसान ते कलमा पढ़ लेंदे, पत्थरां नूं पढ़ावना होर गल। फलकां दा चन्न ताबेदार वेख्या, सब नालों सोना तेरा यार वेख्या। सब नालों सोना तेरा यार वेख्या। और मेरे कलाम का आखिरी जुमला कहना पड़ेगा। सत्तां आसमाना ताएं नाल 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 जांदा ए, सत्तां आसमाना ताएं नाल नाल जांदा ए।
ایک تھان تے جا کے جبرائیل رک جاندا اے ستا آسماناں تائیں نال نال جاندا اے ایک تھان تے جا کے جبرائیل رک جاندا اے ایک تھان تے جا کے جبرائیل رک جاندا اے اساں تینوں فلکاں تو پار ویکھیا اساں تینوں فلکاں تو پار ویکھیا سب نالوں سونا تیرا یار ویکھیا ربا تیرا نبی نال پیار ویکھیا سب نالوں سونا تیرا میرے آقا پتھراں نو کلمے پڑھائے میرے آقا پتھراں نو کلمے پڑھائے چن دے دو ٹکڑے بھی کر کے بھی کھائے چن دے دو ٹکڑے بھی کر کے بھی کھائے میرے آقا رنگ نے غلیماں نو لائے میرے آقا رنگ نے غلیماں نو لائے بن کے او رحمت نے دنیا تے آئے بن کے او رحمت نے دنیا تے آئے او نبیاں دا دولا او نبیاں دا دولا مکی مدنی ماہی او نبیاں دا دولا مکی مدنی ماہی او فلکاں تے چلے آئے فلکاں دا راہی او فلکاں تے چلے آئے فلکاں دا راہی او فلکاں تے چلے آئے فلکاں دا راہی اور توجہ سے سماعت فرمائیے گا کہنا پڑے گا آقا یتیماں دا مان ودھایا آقا یتیماں دا مان ودھایا دکھیاں دے دکھڑے ونڈامن سی آیا دکھیاں دے دکھڑے ونڈامن سی آیا راتی کھجوراں دا باغ اگایا راتی کھجوراں دا باغ اگایا اے معجزہ لابنوں سی بکھایا اے معجزہ لابنوں سی بکھایا مدینے تے رکھنوں سی آقا ٹرایا میرے آقا ورگا نبی کوئی نہیں آیا میرے آقا ورگا نبی کوئی نہیں آیا میرے آقا ورگا نبی کوئی نہیں آیا جنہیں بھلیاں نو راہ حق دی وکھائی او فلکاں تے چلے آئے فلکاں دا راہی او فلکاں تے چلے آئے فلکاں دا راہی السلام علیکم ورحمۃ